नाज़रीन, इस वक्त सूरत-ए-हाल काफ़ी नाजुक बताई जा रही है। एक तो इसराइल में हर तरफ जो है वो हाई अलर्ट जारी किया गया है। वो एरियाज जो इससे पहले अंडर अटैक नहीं आए थे, वहाँ से इवैक्यूएशन की जा रही है, वहाँ पर हाई अलर्ट जारी किया गया है। जो नहारिया शहर के ऊपर 80 मिसाइलों से हमला नाज़रीन हुआ है, वो एक तारीखी उसने इम्पैक्ट क्रिएट कर दिया है। और अगला जो उससे सबसे इंपॉर्टेंट शहर हाइफा है, उसमें इस वक्त खलबली मच गई है और बताया जा रहा है कि वहाँ पर इसराइलियों की दौड़ें लग रही हैं। वहां पर लोगों ने निकलना शुरू कर दिया है। एयरपोर्ट्स पर रश जो है वो इस वक्त बढ़ गया है। नाज़रीन, दूर दूर तक कोई जगबंदी का चांस नजर नहीं आ रहा। और हम आपको बताते रहे हैं, सारी दुनिया की रिपोर्ट्स आपके सामने रखते रहे हैं कि अगर नेतन्याहू किसी डील की तरफ नहीं जाएगा तो फिर आपके सामने है कि ये जो लेबनान की जंग है वो नागुज़ीर है। तो कल हसन नसरुल्लाह की जानिब से जो अनाउंसमेंट सामने आई कि हम अपने हमले एक्सपेंड करने जा रहे हैं, क्योंकि इसराइल जंग को नहीं रोक रहा है। इसराइल सिविलियंस की शहादतों में मतलब उसमें कोई रोक टोक नहीं कर रहा है। उसकी बमबारी मुसलसल जारी है और लेबनान में बमबारी शुरू हो चुकी है, जिसमें सिविलियंस जो है वो शहीद होते चले जा रहे हैं। तो उसके बाद उन्होंने एक नए फेज का आगाज किया, जिसकी अभी ये सूरत हाल इसराइल के कई इलाकों में देखी जा सकती है। रॉकेट्स गिर रहे हैं, आग लगी हुई है और जो इलेक्ट्रिसिटी की सूरत हाल ये है कि हेलीकॉप्टर से इसराइल जो है वो अपने इलाकों की जो है ना मतलब जगह जगह पर इतनी क्विक सर्विसेज करने की कोशिश कर रहा है कि हेलीकॉप्टर के जरिए वो बिजली को रिपेयर कर रहा है। और बहुत सारे ऐसे इलाके जिनका ज़मीनी राब्ता जो है वो मुनक़ता हो चुका है, तो वहाँ पर हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किया जा रहा है। कभी आपने ऐसा सुना है कि बिजली रिपेयर करने के लिए हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो रहे हो? और फिर हिज़्बुल्लाह जो है उन्होंने टैंकों को भी निशाना बनाना शुरू कर दिया। कल हसन नसरुल्लाह ने कहा कि तुम्हारा एक टैंक भी वापस नहीं बचेगा, तुम्हारा मतलब ऐसी तबाही हम करेंगे कि फिर आइंदा कोई इजरायली टैंक लेबनान में दाखिल नहीं हो सकेगा, क्योंकि कोई टैंक बचना ही नहीं है। यह बताया जाता है कि इन 9 महीनों की सबसे सख्त तरीन बात थी जो हसन नसरुल्लाह की जानिब से की गई। तो हिज़्बुल्लाह ने जो बॉर्डर के साथ जो खड़े हैं पीछे करके जो टैंक्स उन्होंने डिप्लॉय कर रखे हैं, उनको भी निशाना बनाना शुरू कर दिया है और इसराइली फौजियों की हलाकतों की रिपोर्ट सामने आ रही हैं। तो ये अहम तरीन खबरें हैं। गज़ा से रिपोर्ट सामने आई, गज़ा से रॉकेट्स जो हैं वो इसराइल के बंदरगाहों अश्कलोन और अशदोद के ऊपर फायर किए गए हैं। यानी ऊपर वाले शहरों में, हाइफा में, नहारिया में हिज़्बुल्लाह के हमले हो रहे हैं, वहाँ पर खलबली अलर्ट जारी किया हुआ है। इधर नीचे गज़ा जो नीचे वाले 2 शहर हैं वहाँ पर वो बमबारी कर रही है। वेस्ट बैंक में एक्सप्लोसिव डिवाइसेस के साथ इसराइली फौजियों को निशाना बनाया जा रहा है। तो ये अहम तरीन खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आगाज हम करते हैं। एक खलबली है, एक हिजान की सूरत हाल है, एक अलर्ट है। इसराइल तो इस वक्त थर थर यकीन मानिए कांप रहा है। उसके तमाम बॉर्डर्स उसके ऊपर उन्होंने अलर्ट जारी किया हुआ है। जो टनल्स वो ढूंढ रहे हैं उसकी एक अलग उनके ऊपर जो है ना खौफ तारी है कि भैया अब टनल से क्या जंगजू अंदर आ चुके हैं, क्या उन्होंने कुछ ऐसी जगह हैं जहां पर अपनी जो ठिकाने बना लिए और हमें पता नहीं है। अच्छा, तो ऊपर से ये रॉकेट्स की जो एक्सपेंशन हो रही है, जो नहारिया के ऊपर दागेंगे, जो पूरे का पूरा शहर ज़ेरे ज़मीन चला गया है, तो इसने बहुत पैनिक वहां पर क्रिएट कर दिया है। वहां पर समझ लें हॉस्पिटल्स के अंदर उनके जख्मी और लाशें आ रही हैं। बहुत सारे हॉस्पिटल्स के अंदर गज़ा से भी, लेबनान से भी जो लेबनान के अटैक हो रहे हैं, तो हॉस्पिटल्स के अंदर एक हाई अलर्ट अपनी जगह पर है। जो उनके रिलीजियस तबका है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, जिनकी इन्होंने फ़ौज में भर्ती शुरू की हुई है, उनके साथ वायलेंट क्लैशेस इस वक्त हो रहे हैं, बहुत वायलेंट क्लैशेस हो रहे हैं। और उन्होंने कहा है कि हम मर जाएंगे लेकिन फौज में भर्ती नहीं होंगे। तो वो तिल अवीव की सड़कों पर वो अलग हंगामे वहां पर शुरू हुए हैं और वो हंगामे एक अलग पैनिक है। और साथ सबूत ये भी है कि वो चंद हजार जो अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स तबका है उसको फौज में भर्ती करना इनके लिए लाज़िम व मलज़ूम बन गया है। यानी फौज की इतनी कमी है कि अब उनको भी, हालांकि उनकी टोटल तादाद 30,000 है, यानी टोटल इसराइल में अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स की तादाद 30,000 है, और वो जनाब वो कह रहे हैं नहीं नहीं इनको भी हम भर्ती करेंगे। तो इतनी फौज की कमी जो है वो हो चुकी है। तो हर तरफ इसराइल की ये जो इबलीसी इमारत है वो आपको गिरती हुई नजर आएगी। तो जरा जो ताज़ा तरीन हेडलाइंस आई हैं वो आपके सामने नाज़िर रखते हैं इजरायली मीडिया की जुबानी। सबसे इंपॉर्टेंट हेडलाइन है ये, ऑल बेसेस इन द नॉर्थ इंक्लूडिंग एट द गुलानी जंक्शन हैव एंटर्ड स्टेट ऑफ अलर्ट इन प्रिपरेशन ऑफ हिजबुल्लाह स्ट्राइक्स। इसराइल के तमाम फौजी अड्डे, इवन दूर तक जो गुलानी जंक्शन तक के जो एरियाज हैं, तमाम में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। किस लिए हाई अलर्ट जारी किया गया है? फॉर हिजबुल्लाह स्ट्राइक्स। हिजबुल्लाह तमाम बेसेस के ऊपर एक साथ हमला करने जा रही है।
हिजबुल्लाह दूर दराज के एरियाज को जो इससे पहले अंडर अटैक नहीं आया उनको निशाना बनाने जा रही है। किसी भी लम्हे, रात को, सुबह के वक्त, दिन को, किसी भी वक्त ये बहुत बड़ा हमला इसराइल के ऊपर हो सकता है। हिजबुल्लाह की जानिब से अब तक जो सबसे बड़ा हमला रिकॉर्ड हुआ, 12 जो इसराइली बेसेस हैं उनको अटैक किया गया एक ही वक्त में, जो एक ही हमले में। लेकिन ये तमाम बेसेस उनमें अलर्ट है, तमाम बेसेस के ऊपर किसी भी वक्त अटैक हो सकता है। फिर आपको पता है कि बहरा रूम के अंदर इसराइल की जंगी मशकें शुरू हो चुकी हैं। वहां पर जो गैस के रिजर्वायर्स हैं वो हिजबुल्लाह के निशाने के ऊपर है। यानी जैसे हिजबुल्लाह पावर स्टेशंस को निशाना बनाकर उनकी इलेक्ट्रिसिटी तबाह कर रही है, तो उनके जो गैस रिजर्वायर्स हैं मेडिटेरेनियन सी के अंदर वो भी निशाने के ऊपर हैं, वहां पर भी जंगी मशकें हो रही हैं। तो ये सबसे बड़ी खबर है, सबसे बड़ी खबर कि तमाम बेसेस, तमाम एरियाज हिजबुल्लाह के निशाने के ऊपर हैं, किसी भी वक्त स्ट्राइक हो सकती है। फिर इसराइली मीडिया, द इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज यूजेस हेलीकॉप्टर्स टू रिपेयर इलेक्ट्रिसिटी इन द नॉर्थ। बहुत सारे एरियाज जो हैं वो उनसे राब्ता कर चुका है, वहां पर एक्सेस करना मुश्किल हो रहा है, रोड्स बंद हो चुके हैं, तो वहां पर जनाब जो है वो हेलीकॉप्टर्स के जरिए एक्सेस किया जा रहा है। मतलब ये कितना रेयर है कि बिजली ठीक करने के लिए हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो रहे हैं। तो जब मुकम्मल जंग छिड़ेगी तो ये भूल जाएं कि ये कैसे बिजली को संभालेंगे, कैसे एनर्जी को संभालेंगे, कैसे गैस के रिजर्वायर्स को बचाएंगे, कैसे तेल की पाइपलाइंस को बचाएंगे, कैसे अपनी सारी बेसिस को बचाएंगे। ये इस बात को तो भूल जाए ना। हिजबुल्लाह यकीन मानिए इनको खा पी जाएगी। ये दुनिया के एक्सपर्ट कह रहे हैं कि हमास ने इसराइल का क्या हशर कर दिया, टैंक नहीं मिल रहे इसराइल को, ठीक है, मैन पावर खत्म हो गई है, तो हिजबुल्लाह तो खा पी जाएगी इसराइल को। इसलिए वो कह रहे हैं कि न्यूक्लियर बम हम डायरेक्ट न्यूक्लियर ही गिरा देते हैं, तो इससे हम लड़ने के काबिल नहीं है, इसलिए न्यूक्लियर की डिस्कशन हो रही है ना। वरना ऐसे न्यूक्लियर की बात कौन करता है? पहले आप लड़ते हैं, फिर अगर आपको शिकस्त हो तो आप न्यूक्लियर के तरफ जाते हैं, लेकिन वो तो पहले ही कह रहे हैं कि हम जंग की बजाय डायरेक्ट न्यूक्लियर ही गिरा दें। फिर इसराइली मीडिया, हिजबुल्लाह रेजेस द लेवल ऑफ रिस्पांस ऑल द टाइम। इस वक्त ये जो घंटे गुजर रहे हैं, ये जो आज से एक नए फेज का आगाज हुआ है 11 मुहर्रम उल हराम से, वो कह रहे हैं कि ये ऑल टाइम ग्रेट रिस्पांस है जो हिजबुल्लाह की जानिब से देखने को मिल रहा है। और अगले जो घंटे, अगले जो दिन हैं, वो बता रहे हैं कि जिस तरह का अलर्ट, जिस तरह का पैनिक है, जिस तरह की इंस्ट्रक्शंस मिलिट्री लीडरशिप की जानिब से जारी की जा रही हैं, हम समझ सकते हैं कि हिजबुल्लाह बहुत आगे आ चुकी है। द डेड सोल्जर्स वर सीरियसली इंजर्ड एज अ रिजल्ट ऑफ एंटी टैंक मिसाइल्स वर फायर्ड बाय हिजबुल्लाह दैट हिट अ टैंक क्रू। एक टैंक को निशाना बनाया गया, उसमें इसराइली फौजी जख्मी हुए और अब उनकी हलाकत की खबर आ रही है। ये गजा से खबर नहीं है, ये लेबनान बॉर्डर के ऊपर जो इसराइली टैंक्स उन्होंने पीछे करके खड़े किए हुए थे, हिजबुल्लाह ने बॉर्डर के दूसरी तरफ बैठकर उन टैंकों को निशाना बनाया गाइडेड मिसाइलों के साथ और उनके फौजी मार दिए। ये है हिजबुल्लाह की पावर। बिल्डिंग वर डैमेज्ड इन म्यूटुला एंड फायर ब्रोक आउट इन द प्लेस। म्यूटुला जो है उसके अंदर जहां पर ये सुरंगें भी ढूंढ रहे हैं, वहां पर बिल्डिंग्स को निशाना बनाया गया हस्बे मामूल। ये तो मामूल के वाकयात हैं जो बिल्डिंग्स को अटैक किया जा रहा है इसराइली फौजियों को मॉनिटर करते हुए। वो बिल्डिंग तबाह की और वहां पर आग लग गई। फिर बिरकात रिशा का जो एरिया है वहां पर बुरकान मिसाइलों के साथ नाज़रीन हमला किया गया और यहां पर भी कह रहे हैं फायर ब्रोक आउट इन इट, यहां पर भी आग लग गई। फिर मॉडर्न जो स्पाइनेज इक्विपमेंट सेंटर है, यानी जदीद तरीन जासूसी के आलात का जो सेंटर है, उसको नाज़रीन निशाना बनाया गया है विद अप्रोप्रिएट वेपन विच लेड टू इट्स डिस्ट्रक्शन, और पूरी तरह से उस मॉडर्न स्पाई सेंटर को तबाह कर दिया गया। फिर 2 बुरकान मिसाइलों के साथ नाज़रीन जो शतुला का एरिया है यहां पर अटैक किया गया एंड द साउंड्स ऑफ एक्सप्लोजन्स आर क्लियरली हर्ड। वहां पर बिल्कुल धमाकों की आवाजें जो है वो क्लियरली सुनी गई हैं, ये इसराइली मीडिया जो है वो रिपोर्ट कर रहा है। और बुरकान मिसाइल कई एक एक्सप्लोसिव यानी 200-500 kg के, वो डिपेंड करता है कि उनमें एक्सप्लोसिव कितना था, तो 2 बुरकान मिसाइल भी बहुत सारे फौजियों को मार सकते हैं। तो बड़े धमाके सुने गए, इसराइली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। फिर जरा देखिए, द शार्प डिक्लाइन इन द कॉन्फिडेंस इन द मिलिट्री वाज रिकॉर्डेड पर्टिकुलरली अमंग पीपल क्लासिफाइड एज द राइट विंग। अब इस बात को समझिए, यानी वो जो इंतहा पसंद राइट विंग तबका है जो हर टाइम मतलब कहता है कि जंग छेड़ दो, कोई धमकी लगाए तो उसके ऊपर फौजियां उतार दो, जो एक्सट्रीम राइट विंग तबका है, ये वही राइट विंग है जो जिसने 2006 के अंदर अपने घरों के बाहर पोस्टर लगाए थे कि हिजबुल्लाह के ऊपर अटैक करो, और फिर इसी शहर के अंदर आकर इजराइल ने अटैक कर दिया और फिर उसका क्या असर हुआ। फिर जब इसराइली फौज 34 दिनों के बाद वापस लौटी
تو اسرائیلی فوج نے اپنے ہاتھوں سے وہ گھروں کے باہر لگے ہوئے پوسٹرز پھاڑے تھے. انہوں نے کہا ہمارے ساتھ جو حشر ہوا ہے نا، آئندہ کبھی یہ پوسٹر نہ لگانا. تو وہ جو رائٹ ونگ والا طبقہ ہے جو ابھی بھی سب زیادہ وہی کہہ رہا ہے، مطلب جو ان کے انتہا پسند وہ سارے سیٹلرز، تو اب ان کا جو کانفیڈنس ہے ملٹری کے اوپر وہ ڈکلائن کر گیا کہ یہ تو بھائی بات یہاں پر بننے والی نہیں ہے، یہ تو حزب اللہ کو ہرا نہیں سکتے. اب ذرا یہ اوپینین پول سنیے گا. 86% of Israelis are very concerned about the security situation in Israel. مجھے بتائیے اس کے بعد رہ کیا جاتا ہے؟ یا مطلب غزہ میں آپ نے صرف ابھی تک جنگ کی ہے، غزہ کی ساری آپ کو ڈائنامکس پتہ ہیں، حماس کی کتنی پاور تھی، اسرائیل کی کتنی پاور تھی، غزہ نے کتنی قربانیاں دی، اسرائیل نے کتنے حربے استعمال کیے. تو آپ نے ابھی تک صرف غزہ میں جنگ لڑی ہے، اور وہ بھی جنگ نہیں، جینوسائیڈ ہے، کیونکہ جنگ دو برابر کے فریقوں میں ہوتی ہے. صرف وہاں پر آپ نے ابھی تک اپنی فوج اتاری ہے. تو آپ کا حشر کیا ہوا ہے کہ 86% اسرائیلیوں کو جو اسرائیل کے اندر سیکیورٹی سچویشن ہے اس کے اوپر اعتبار ہی نہیں رہا کہ اسرائیل پروٹیکٹ ہو سکتا ہے. 86% یعنی پیچھے کوئی رہ گیا ہے. جس ملک کے 86% عوام ان کو یہ اعتبار ہی نہ ہو کہ ان کی ریاست ان کو بچا سکتی ہے، اور وہ ریاست جو مطلب باقی دنیا سے مختلف ہو، اسرائیل کوئی نارمل ملک تو نہیں ہے. تو مجھے بتائیے اس کے بعد کیا بات رہ جاتی ہے، اور یہ کتنی بڑی اسرائیل کی شکست ہے. اسی لیے دوڑیں لگی ہوئی ہیں ان کی. آگے میں حائفہ کے جو سٹیٹ سامنے آئے ہوں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، لیکن یہ بہت بڑی بات ہے کہ اسرائیلی دیکھیں سب سے بڑی بات کیا ہے. سب سے بڑی بات تو یہی ہے کہ اسرائیلیوں کو اگر یقین نہیں ہوگا کہ وہ یہاں پر سیکیور نہیں ہے تو وہ کبھی بھی یہاں پر نہیں رہیں گے. وہ تو دوسرے بر اعظم سے اٹھ کر آئے ہیں نا، تو وہ واپس چلے جائیں گے. جیسے کہ 5 لاکھ اسرائیلی جو ہیں وہ اب تک دوڑ چکے ہیں 80 لاکھ میں سے. اچھا، حائفہ کے جو ناظرین سٹیٹ سامنے آئے ہیں اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیلی میڈیا حائفہ the third city in Israel tops the list of negative immigration. Negative immigration میں یہ تیسرا سب سے بڑا شہر بن چکا ہے. اس سے پہلے تل ابیب سے لوگ نکل رہے ہیں اور اب حائفہ سے نکلنا شروع ہو گئے ہیں. نیگیٹو امیگریشن یہ کہتے ہیں کہ مطلب ایک تو روٹین میں ہوتا ہے نا کہ ہر ملک سے لوگ دوسرے ملکوں میں سفر کرتے ہیں، امیگریشن کرتے ہیں، لیکن نیگیٹو امیگریشن یہ ہے کہ آپ سیکیورٹی تھریٹ کی وجہ سے، انسیکیورٹی کی وجہ سے جب وہاں سے دوڑ رہے ہوں کسی ملک میں بڑے پیمانے کے اوپر اگر لوگ دوڑنا شروع کر دیں تو اس کو نیگیٹو امیگریشن کہا جاتا ہے، جو کہ اس وقت حائفہ میں شروع ہو گئی ہے. تل ابیب سے شروع ہوئی اب حائفہ میں. اور حائفہ کی اگر آپ اہمیت کو سمجھ لیں کہ ان کا اکنامک ہب ہے، ان کی پرائیڈ، ان کا غرور ہے، ان کی سیکیورٹی لائن ہے، مطلب حائفہ ہے تو سب کچھ ہے. اسرائیل سارا چل ہی حائفہ کے اوپر رہا ہے. تو حائفہ میں اگر یہ حالت ہو گئی ہے تو اب آگے آپ دیکھیے کہ ہوتا کیا. تو بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ اسرائیل کی ٹوٹل پاور کیا رہ گئی ہے، F-35 سے نہتے لوگوں کے اوپر بم گرانا اور اس طرح کی سچویشن کی توجہ ہٹا کر وہاں پر لے کر جانا اور اپنی وحشت اور ابلیسیت کو جو ہے قائم رکھنا کہ ہم تو ابھی بھی بدماش ہیں اس علاقے کے. تو اگر بدماش ہو تو کتنی دھمکیاں دے چکے ہو تم حزب اللہ کو، تو جنگ کیوں نہیں کرتے حزب اللہ سے؟ کس چیز نے تمہیں روک رکھا ہے؟ کرو حزب اللہ سے جنگ. تو اس بدماشی کا جو سر ہے نا وہ کچلا جا چکا ہے. اب یہ ان کے آخری دن ہے. اور یہ بات بھی ہمیں بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ جیسے چراغ بجھنے سے پہلے اس کی روشنی تیز ہوتی ہے، پھڑپھڑاتا ہے، تو یہ اسرائیل پھڑپھڑا رہا ہے. اور اس پھڑپھڑانے میں ہمیں پتہ ہے کہ وہ نیوکلیر جنگ کی طرف بھی جائے گا، بڑی جنگ کی طرف بھی جائے گا، لیکن اس کا سر کچلا جا چکا ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اسرائیل نہیں سروائیو کر سکتا ہے جب اس کے لوگوں کا اس کے اوپر اعتماد نہیں ہے. جب یہ دنیا کو پتہ چل گیا ہے، اس کے لوگوں کو پتہ چل گیا ہے، اس کے اتحادیوں کو پتہ چل گیا ہے کہ اس ریجن کے لوگوں کو ہم نے 100 سال ہم نے ان کا حشر نشر کیا کیا، لیکن 100 سال کے بعد بھی یہ فلسطینی ریاست کو بھولے نہیں ہیں، تو یہ کب بھولیں گے؟ ان کی تو نسلوں کی نسلیں ہم نے ختم کر دیں، لیکن پھر بھی فلسطین کوس تو ختم نہیں ہوا. تو اب تمہارے اس ابلیسی فتنے کے خاتمے کا وقت ہے. اب ذرا دیکھیے جو ایلات سے ایک سٹیٹمنٹ ہے، وی آر ان ویری کریٹیکل سچویشن. ایلات کا ڈائریکٹر کہہ رہا ہے، اس نے اپنی منسٹری کو خط لکھا ہے ٹرانسپورٹیشن کی، گیا ہم بڑی کریٹیکل سچویشن کے اندر. اب ذرا کچھ اور سٹیٹمنٹ دیکھیے جو اسرائیلی میڈیا خود انالیسس کر رہا ہے صورتحال کا. ان دا نارتھ اینڈ دا ساؤتھ the arrogance of Israeli technological and intelligence superiority has collapsed, causing strategic damage to Israel's security. جو اسرائیل کی برتری تھی جو 7 اکتوبر سے پہلے قائم تھی اور 75 سالوں سے قائم تھی 7 اکتوبر تک، وہ جو اس کی بدماشی تھی، ایروگنس تھی، وہ ختم ہو چکی ہے. اس کی سپریورٹی جو ہے وہ اڑا کے رکھ دی ہے، وہ کولیپس کر گئی ہے. far from crushing the ego and damaging
security, immunity, the collapse of the giant observation balloon with the Hezbollah drone raise a long-term strategic problem in Israeli security theory. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارا گیا تھا نا بلون اور اس کو حزب اللہ نے مار گرایا تھا، وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمیں لانگ ٹرم اسٹریٹجک پرابلمز اب فیس کرنا پڑ گئے ہیں، اور ان سے ہم کیسے نکلیں گے، یہ جو پاور کی ایکویشن بدل گئی ہے ہمیں نہیں پتا۔ اچھا جی، ان کا ایک جرنیل کہہ رہا ہے اسرائیل از ناٹ ریڈی فار اے لانگ وار آف ایٹریشن، اسرائیل لمبی جنگ لڑنے کے قابل نہیں ہے، اسرائیل ایک شارٹ جنگ لڑنے کے بھی قابل نہیں ہے۔ آپ ذرا اتریں تو صحیح لیبنان میں، آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ What we are experiencing is not only exhaustion but there is humiliation and deterrence and we are at rock bottom۔ ہم سب سے نیچے ہیں، مطلب ہم سب سے تباہ کن حالت راک باٹم کے اندر ہیں، یعنی سب سے نچلے لیول کے اندر، یعنی ورسٹ ترین صورتحال کے اندر اس وقت ہیں، ٹھیک ہے، یہ وہ کہہ رہے ہیں۔ اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ صرف ایگزوشن آف ملٹری نہیں ہے، بلکہ یہ ہماری ہیومیلیشن ہے، یہ ہماری تضحیق ہے، ہمیں پوری طرح سے حماس اور حزب اللہ اور اس کے اتحادیوں نے اڑا کے رکھ دیا۔ اچھا، اب ذرا ایک حریدی جیوز کی خبر آپ کے سامنے شیئر کر دیں۔ شیز کونسل اینڈ تورا سیجز ارجز نان کمپلائنس ود اسرائیلی آکوپائڈ فورسز ڈرافٹ آرڈرز۔ The Council of Tura of the Shas movement issued an official statement calling for non-compliance with orders from the Israeli occupation military and advice against reporting to recruitment officers۔ انہوں نے باقاعدہ آرڈر جاری کیا ہے ان الٹرا آرتھوڈاکس نے کہ ہم تو جناب اس میں بھرتی نہیں ہوں گے۔ انہوں نے اپنے تمام مطلب اس طبقے کو کہہ دیا کہ آپ نے بالکل ان سے کوپریٹ نہیں کرنا۔ اچھا، وہ مظاہرے ہو رہے ہیں اور انہوں نے یہ بیان جاری کیا کہ ہم مر جائیں گے لیکن فوج میں بھرتی نہیں ہوں گے۔ تو یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، یہ بہت پاورفل طبقہ، اور یہ کبھی سڑکوں پر نکلتے نہیں ہیں، صرف ایک بار سڑکوں پر نکلے تھے۔ تو انہوں نے جناب اسرائیلی فوج کے اوپر حملے شروع کر دیے ہیں، وائلنٹ کلیشز ان کے ہو رہے ہیں۔ تو آلریڈی جو اندر سے کولیپس ہوتا اسرائیل ہے اس میں یہ ایک اہم اضافہ ہے، اور اس کے اوپر آپ کو خبریں آتی رہیں گی۔ اندر ایک بڑی مارا ماری شروع ہو چکی ہے ان کی وجہ سے۔ ان کا بیان یہ ہے کہ اسرائیل رہتا ہے تو رہے لیکن ہم نہیں بھرتی ہو سکتے۔ بیسیکلی وہ بڑا اسٹرکٹ ہے نا اپنے مذہب کے اوپر، اور وہ کہتے ہیں کہ مطلب وہ ریاست قائم ہی نہیں ہونی چاہیے جو ریلیجیس اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ فوج میں بھرتی کریں، ٹھیک ہے۔ تو وہ بڑے اسٹرکٹ ہیں اپنے اس معاملے کے اوپر، تو مارا ماری شروع ہو چکی ہے۔ اب ذرا آ جاتے ہیں ناظرین غزہ کی تازہ ترین صورتحال کے اوپر۔ غزہ سے راکٹس بھی داغے جا رہے ہیں، غزہ میں تمام ایکسس کے اوپر فائٹ بھی کیا جا رہا ہے۔ یہ آپ دیکھیے، غزہ ریزسٹنس اسٹل ایبل ٹو ٹارگیٹ اسرائیلی سیٹلمنٹس ود راکٹس۔ دا ملٹری میڈیا آف القدس برگیڈ publish footages documenting resistance fighters launching rockets toward Ashdod, Ashkelon and settlements in the Gaza envelope۔ دو سب سے امپورٹنٹ ان کے سٹیز اشکلون اور اشدود اور ان کی بندرگاہیں، ان کے اوپر راکٹس داغے گئے، اور جو غازہ انویلپ ہے یعنی دوسری طرف کی جو سیٹلمنٹس ہیں ان کے اوپر بھی القدس بریگیڈ اسلامک جہاد کے جو ملٹری ونگ ہے اس کی جانب سے یہ حملے کیے گئے ہیں۔ تو حماس نہ صرف بلکہ باقی تنظیمیں بھی ساتھ کھڑی ہیں، اور آج 200 کتنے دن ہو گئے ہیں، 286 دنوں کی جنگ کے بعد بھی آج اس قابل ہیں کہ جیسے 7 اکتوبر کو ان کی پاور تھی کہ وہ راکٹس فائر کر سکتے تھے، آج بھی ان کی یہی پاور ہے۔ تو ایک طرف وہ نارتھ سے ایویکویٹ ہو رہے ہیں اور ادھر یہ ساؤتھ سے بھی اسرائیل کی ایویکویشن ہوئی ہے۔ تو یہ سارا اسرائیل جمع ہو رہا ہے سینٹرل اسرائیل کے اندر اور تل ابیب کے اندر۔ یہ ایک پوری اسٹریٹجی ہے، پہلے اسرائیل کو وہ سارا اکٹھا کر رہے ہیں سینٹرل اسرائیل کے اندر۔ تو پھر جب اسرائیل کے سینٹر کے اوپر حملہ ہوگا، جب حزب اللہ داغے گی راکٹس اسرائیل کے سینٹر کے اوپر، پھر آپ دیکھیے کہ آگے ہوتا ہے کیا۔ The Palestinian resistance factions continue to confront the incursions of Israeli occupation forces in Gaza Strip and launch rockets towards settlements in Gaza envelope on 286th day of the ongoing operation Al-Aqsa flood۔ ٹھیک ہے، 7 اندر حملے غزہ کے اندر ریزسٹ کیا جا رہا ہے، اور 7 اسرائیلی آبادیوں کے اوپر اور شہروں کے اوپر حملے ہو رہے ہیں۔ پھر آپ دیکھیے القدس برگیڈ دا ملٹری ونگ آف پیلسٹینین اسلامک جہاد announced that its fighters targeted the Kibbutz Zarim, Meflazim and Nirim with barrage of rockets۔ اچھا، the resistance fighters of مجاہدین، اب یہ باقی تنظیموں نے جو حملے کیے ہیں جس میں جوائنٹ آپریشن بھی ہیں، اب یہ مجاہدین برگیڈ نے ناظرین جو کہ مجاہدین موومنٹ کا ملٹری ونگ ہے، اب یہ ایک الگ تنظیم ہے، اس نے جناب وسطی غزہ کے اوپر راکٹس کے ساتھ حملہ کیا ہے۔ پھر آپ دیکھیں within the framework of cooperation between various Palestinian resistance factions، اب یہ وہ بتا رہے ہیں جوائنٹ آپریشن کے مطابق کہ جو ایک پورا فریم ورک تیار کیا گیا ہے، تمام فلسطینی تنظیمیں متحد ہو چکی ہیں کہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ کوپریٹ کرنا ہے۔ اس کے تحت القسام برگیڈ اور النصیر صلاح الدین برگیڈ اور پاپولر ریزسٹنس برگیڈ
इन्होंने जनाब मुख्तलिफ ऑपरेशंस किए हैं। तो इन सारी तंजीमों ने एक जॉइंट स्टेटमेंट भी जारी की है, बताया है कि हमने कौन कौन से जॉइंट ऑपरेशन जो है वो किए हैं, और वो सारा फ्रेमवर्क है जिसके ऊपर ऑलरेडी एग्रीमेंट हो चुका है। इसी तरह वेस्ट बैंक में भरपूर लड़ाई जारी है और इसराइली मीडिया बता रहा है बॉम्ब एक्सप्लोडेड इन इजरायली व्हीकल इन नॉर्दर्न वेस्ट बैंक कॉजिंग इंजरीज एट द सीन, कि एक्सप्लोसिव डिवाइसेस के साथ हमला किया गया है जो फौजी अंदर घुसने की कोशिश कर रही थी और उनको जो है वो निशाना बनाया गया और उनकी कैजुअलिटीज़ कुछ मारे गए और कुछ ज़ख्मी हुए। तो ये 3 बड़े फ्रंट हैं जिसके ऊपर लड़ाई जारी है और उसकी ताज़ा तरीन तफसीलात जो हैं वो आपके साथ शेयर की। आप अपनी राय ज़रूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।